बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं मुसलमान विधान के प्लेटफॉर्म से अपना जो तीसरा सेगमेंट है जी, सिरकती रेत के जरिए वैसे नवीद मुराद साहब ने भी जनाब क्या खूब बात ये की है। जब उनसे और शेर लतीफ़ साहब से मैंने रिक्वेस्ट की कि जनाब कोई टॉपिक दो, तो फिर जनाब बहुत सारे टॉपिक्स आए और फिर हम सब ने म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग के साथ इसको ओके किया। तो आप ये देखिए कि अब मुझे आस्ता आस्ता समझ आ रही है, बड़े लोगों की ये बड़ी बातें होती हैं कि जितनी कहानियां भी हैं, जो मामलात भी हैं, वो इसी तरह होता है कि रेत जैसे आपके हाथ से वो निकल के फिसल रही होती है, निकल रही होती है, इंसान को नहीं पता होता और वह गुजर जाता है। तो ये भी जनाब इसी तरह है। जनाब सोना चोर खानदान की जो चौथी किस्त है, इससे पहले आप 3 किस्तें, रफी कूड़े का इबरतनाक अंजाम, कूड़ी औरत की तबाहियां, 3 नासूर नखट्टू, मेहरबानी जनाब, अच्छा 3 नासूर नखट्टू, ठीक है जी। और उसके साथ साथ आपने वो देखा, सारे मामलात आपने देखे जी। अच्छा, अब मैं जानने लगा हूं जनाब के मतलब ये मैं यहाँ ये बताता जाऊं कि सिर्फ ये जो सोना चोर खानदान है, ये ही सोसाइटी में गंदगी का बहस नहीं है। ये एक जो स्टोरी करने का भी बहुत सारी स्टोरीज आएंगी। आप देखेंगे कि एक स्टोरी आएगी, एक पारसा लेकिन बेईमान इंसान, पारसा लेकिन बेईमान इंसान, मतलब कैसा टॉपिक है। इसी तरह एक किंजा की स्टोरी है, वो आएगी। इसी तरह एक और शख्स की स्टोरी आएगी कि जो लोग बड़े तेज बनते हैं, चाहे बुग़्ज़ हसद रखते हैं, अच्छा उसके बाद रिश्तों का एहतराम नहीं करते और एक इंतहा तक चले जाते हैं। और जब आप इस किस्म के काम हराम कारियां करते हैं, शरीयत और इखलाक के तकाज़ों को तोड़ते हैं, तो क्या अंजाम होता है। इसी तरह कई लोगों के जनाब किस्से मैंने अपनी जिंदगी में देखे हैं कि जो बड़े किसी जमाने में वेल ऑफ होते थे, अगे पीछे गड्डियां ये वो, फिर मैंने अपनी आंखों से लोगों को साइकिल्स पे भी जाते देखा है, ठीक है जी। वो अंजाम क्या हुआ, उसकी वजूहात क्या होती है। तो सोना चोर खानदान ये है कि ये जितने बाकी लोगों की मैं बात कर रहा हूँ, ये देखने में भी उस तरह लगते थे। ये जो सोना चोर खानदान या इस तरह के कैटेगरी के जो लोग हैं, ये एक ढोंगी है कि इन्होंने एक ढोंग और मौसमियत का ढोंग रचाया होता है और इंटरनली ये गलाजा से भरपूर होते हैं और ये इस किस्म की कार्रवाइयां करते हैं और कितनी घर तबाह हो जाते हैं, कितने मसले मसाइल हो जाते हैं। अच्छा, लोगों के सामने सही परसेप्शन नहीं आता, ठीक है। फिर हमारी सोसाइटी येलोइज्म का शिकार है, हम जज्बात के ऊपर फैसले करते हैं, हम ग्राउंड रियलिटीज की तरफ या अक्ल शऊर को इस्तेमाल करने का साडा कोई इरादा ही नहीं होता। तो जनाब अब मैं ज्यादा टाइम नहीं लूंगा, तो अब जाऊंगा। जैसे कि अभी आपने तबाहकारियां सुनी, इससे पहले रफी कूड़ा, उसकी बीवी, और फिर इन्होंने जो नस्ल पैदा की, ठीक है जी, 4 नखट्टुओं का आपने सुना। अब वो मेरी इतला के मुताबिक रजा भाई मुझे बता रहे थे कि बड़ी चीखें मार रहे हैं और उनको टेलीफोन्स करते हैं, कहीं से करवाते हैं ये वो। उन्होंने भी मुंह सही ठप्या है कि एक दफा जरा शहर का रुख करो, ठीक है जी, तो फिर तो नहीं पता लगेगा। तो मेरा तो नखट्टुओं को यही है कि हुण भी वैसे टाइम है, काम करना वैसे शुरू कर लो, इंसान इबरत पकड़ता है। सो दूसरी चीज ये है जनाब के अब ऐसे जो करदार होते हैं, आप देखें कि ये जो कार्रवाइयां डाल जाते हैं, जैसे इस खानदान ने सोना चोरी किया, उस सोना चोरी के पीछे 2 बच्चे यतीम हो गए। अच्छा, आप देखें कि ये 2 जो मियां बीवी थे, इनकी जो पैदावार थी, इनके झूठ और इनकी 2 नंबरी और इनके करदार ने कितने घरों को तबाह किया। आप जरा ये चीज देखें कि 2 लोग हैं, उनकी पैदावार है और सोसाइटी में कितने लोगों का सत्यानाश मारा है। अच्छा जी, औरत जो होती है जनाब, वो अपनी माँ का अक्स होती है, ठीक है जी। और औरत के ऊपर पूरा घर डिपेंड किया जाता है और कुरान का असूल भी है कि औरत भी आपके घर, ये आपके घर की खेतियां हैं, ठीक है जी। और माँ के पैरों तले जन्नत है, मतलब बड़ा मकाम दिया गया है। तो अनफॉर्चुनेटली जनाब हलाल का लुकमा ना खा सकना और एक गलत तरबियत का जो एक सिलसिला होता है, ठीक है जी, फिर वो आपकी नस्लें तबाह करती हैं। जैसे कि मैंने 4 नखट्टुओं की आपको कहानी सुनाई, आपने सुनी। इसी तरह ये जो 4 औरतें, आप देखें कि वो जो एक हरामकारी स्टार्ट हुई रफी कूड़े से, आप देखें नखट्टूपन शुरू हुआ, झूठ शुरू हुआ, 2 नंबरी शुरू हुई। वो कैसे, मैंने ये लफ्ज इस्तेमाल किया था कि ये नस्लों में शरीयत करती है।
تو آپ یہ دیکھیے کہ یہ جو 4 عورتیں ہیں، ان 4 عورتوں نے کس طرح 4 دوسری فیملیوں کا سکون تباہ کیا ہے، ٹھیک ہے جی. پھر ان کے کردار کس قسم کا ان کا رہا ہے، اور یہ ان کے جو یعنی کرتوت ہیں، آپ یہ دیکھیں کہ آج یہ کس طرح ایڑیاں رگڑ رگڑ کر اور ذلیل و خوار ہو کر زندگی گزاری. اور یاد رکھیے گا، یہ خوشحالی نہیں ہوتی کہ تہاڈے کول کوئی نوکری ہے، تسی لاکھ روپے کماندے پے ہو، ٹھیک ہے، آپ اپنے خرچے پورے کر، تسی کہو جی میں تو بڑے مزے چ رہ رہی ہیں. ایک سوسائٹی کے اندر آپ کا ایک مقام ہوتا ہے. اچھا دیکھا جاتا ہے کہ جناب آپ جو کنٹریبیوشن کر رہے ہو، اچھا اس کی ایکسیپٹنس کتنی ہے، اچھا آپ کا ریپوٹیشن کیا ہے، آپ کا کریکٹر کیا ہے، ٹھیک ہے جی. اور ایک جو عورت کو اس کا عزت کا مقام ملنا چاہیے، کیا آپ وہ سوسائٹی میں پا سکتے ہو. تو اسی طرح جناب یہ جب میں آتا ہوں، یہ 4 جو یعنی عورتیں ہیں، انہوں نے بچپن میں یعنی ایک بڑے سخت ماحول کے اندر زندگی گزاری. کہ رفیع کوڑا جو خود ایک بدکماش آدمی تھا، لیکن اس نے گھر کے اندر ایک شریعت نافذ کی ہوئی تھی کہ یہ بچیاں بغیر یعنی ابائے کے باہر نہیں نکلتی تھیں، اور بچیوں کے اوپر ہاتھ اٹھانا، مار کٹائی، پریشر. پھر رفیع کوڑے نے دوسری شادی کر لی، تو وہ بھی ماڈرن، اور ادھر جناب یعنی شریعت نافذ ہو رہی ہے. تو اس ماحول میں بیچاری پلنے کی وجہ سے پھر یہ اپنی ماں کا استحصال دیکھنا انہوں نے، مار یعنی اور اس پریشر میں رہتے رہتے یہ بس واجبی سی پڑھ سکیں. ان میں سے ایک ہی خاتون تھی جو رضا کی مسز تھیں، وہ کوئی ماسٹرز لیول پر گئیں، ٹھیک ہے جی. اور آج کل بھی سنا ہے کہ کہیں پہ مطلب یعنی بڑی اچھی جاب وہ کر رہی ہیں. تو اس میں بھی رضا بھائی کا کنٹریبیوشن ہے، یہ میں آپ کو یعنی آگے چل کے یعنی بتاؤں گا. اور جس طرح آپ یہ 4 خواتین جناب اپنی زندگی یعنی گھسیٹ رہی ہیں اپنے کرتوتوں کی وجہ سے، اپنی گندی تربیت کی وجہ سے. تو اس میں جناب جو سب سے پہلے یعنی بڑی خاتون ہے، اب میں نام نہیں لوں گا، میں بتا دیتا ہوں جی کہ جو یعنی سب سے بڑی ہیں، تو جناب وہ بس واجبی سی تقریباً میرا خیال میں ایف اے نہیں کر سکی، وہاں تک ایجوکیشن لی. اس کے بعد جناب ان کی شادی جو ہے یعنی وہ ایک لادین قسم کے آدمی کے ساتھ کر دی گئی. وہ بندہ بھی شاید کوئی چھوٹا موٹا یعنی ایجوکیشن میں تھا، اور سرائکی جو بیلٹ ہے وہاں سے تعلق رکھتا تھا. اور یعنی ایک سرائکی کے آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ جہل گھرانے کے ساتھ نا، مطلب بالکل ہی جہاں جناب کتے گھوڑے سارے بندے دین پہ نال ہی جناب بندے رہ رہے ہیں، ٹھیک ہے جی، احساس نہیں ہے. تو جناب اس کی شادی ہوئی. اب یہ ٹونا جادو اور تمام چیزیں جو انہوں نے وہاں سے لی تھیں، اس نے وہاں پر جناب تویز گنڈے کرنے شروع کر دی کہ کسی طریقے سے میں اپنے بندے کو وہاں سے یعنی اس علاقے سے، سرائکی علاقے سے نکال کر تو میں یعنی مین سٹی، پورا خاندان جناب اس چکر میں لگ گیا. اچھا اس کا جناب چکر یہ ہوا کہ ایٹ دی اینڈ آف دا ڈے کہ وہ کہتے ہیں کہ جب آپ نے 2 نمبریاں کی ہوں اور پھر اس کا نتیجہ نکلتا، اس کا نتیجہ یہ نکلا کہ تویز گنڈے نہ کی ہونا سی کہ اس شخص نے اس خاتون کی زندگی اس حد تک اس کے 3-4 بچے بھی ہوئے، اور جو بالکل لوفر لفنڈر ہیں، اور وہ بیچارے ایجوکیشن نہیں لے سکے. یہ خاتون جو ہے، ابھی میں نے آپ کو مہرین فاطمہ جو رضا بھائی کی بیٹی ہیں، اور شہروز ملک جو ان کے بیٹے ہیں، ڈیفینیٹلی وہ ایک ایکسپوئرڈ باپ کے یعنی بچے ہیں. اچھا ان کا ایک مقام اور ان کے ایک کانفیڈنس، ٹھیک ہے جی، اچھے انسٹیٹیوشن میں پڑھنا، ان کی ایک گرومنگ. تو یہ عورت ان کا سٹینڈرڈ دیکھ کر یعنی یہاں سے بھی اس کی تباہی کا اور حسد کا ہوا ہے کہ ڈیفینیٹلی اس کا ہسبینڈ وہ معیار تو نہیں تھا، ایک کچے کوٹھے میں یہ رہتے تھے، 7 ہی جانور بندے ہوتے تھے. اچھا اس کے مقابلے میں جو رضا بھائی کی فیملی وہ ویل آف، جناب گاڑی، ایئر کنڈیشن، اچھے گھر میں، اچھی جاب اور اچھا کھانا پینا، ڈریسنگ، ایکسپوئر، سب کچھ ہی. تو یہ جناب اندر ہی یعنی کڑتی تھی، اور یعنی اسی کڑنے میں یعنی ٹونا جادو تے اپنے بندے نو نا سیدھا کرنا کہ یہ بھی ایکسپوئر ہو جائے. ایکسپوئر کیا ہونا کہ اس نے جناب اس حد تک اس کو جو ہے وہ ٹونا جادو اور کیتے ہیں کہ اس اثر ہے پہ کہ جناب وہ بندہ دیکھو جڑے جانور ہوندے نا ٹونا جادو نال سدھے نہیں ہوندے. تو اس نے اس کا اس طرح ناکتہ بن کے کہ آپ یقین کیجئے کہ اس وقت یہ تقریباً 26 بیماریوں کا منبع ہے، اور اس کا چہرہ اس کا بھی ٹیڑھا ہو گیا ہے. اور اس کے بعد یہ رضا بھائی کا گھر یعنی ختم کروانے میں سب سے بڑا جو ہاتھ تھا وہ اس چنڈال کہتے ہیں جی مکار، اور یہ یعنی ہندی لفظ ہے، اس سے مراد ہے کہ جادوگرنی ٹائپ کے جو لوگ ہوتے ہیں، مکار داغا باز. تو جناب ایسے ہوا کہ ایٹ دی اینڈ آف دا ڈے جناب رضا بھائی کا جو گھرانہ یعنی توڑوانے میں
اس خاتون کا پورا یعنی ہاتھ تھا، پورا کنٹریبیوشن تھا. تو پھر ظاہری بات ہے دیکھیں وہ چیزیں ریورس آتی ہیں. تو آج یہ کہ اس کے چاروں بچے جناب بالکل پڑھ نہیں سکے اور وہ لوفر لفنٹر، ایک بچہ کہیں باہر نکل گیا، وہاں وہ موٹر مکینک ہے، وہ بیچارہ اپنی زندگی کر رہا ہے. اور اس ایج میں بھی اس کو جناب روز مار پڑتی ہے. وہ جو سریکی صاحب ہیں، ٹھیک ہے جی، اب وہ خود بھی بوڑھے ہو چکے ہیں، تو وہ جناب پکڑ کے اس کو اتنا، یعنی اس دور میں آپ دیکھ لیں. اسی طرح جی جو سیکنڈ نمبر والی ہیں ان کی شادی ہوئی جناب 2004 میں. رضا بھائی کی شادی کے بعد ان کی شادی ہوئی وہ یعنی جو رضا بھائی کے جنہوں نے تسی سانڈو کہندے ہو، بڑے ریزنیبل جناب ساجد بھائی. تو اس عورت نے بھی اس کی یعنی گستاخی اور بدزبانی اور جناب اپنے بھائیوں کے بیچ میں انوالو کرنا، ان نکٹوؤں کو، اچھا روز لڑائی جھگڑا کرنا، اچھا میاں کے ساتھ بدزبانی کرنا، اچھا میاں کی شکایات لگانا، ٹھیک ہے جی، روز لڑائی جھگڑے. 2004 میں شادی ہو رہی ہے اور آپ یہ دیکھیے کہ 2005 میں ساجد بھائی نے ایک اور خاتون بڑی اچھی فیملی سے شادی کر دی. آج ان کے جناب 4 بچے ہیں. ٹھیک ہے جی، رضا بھائی کا گھر توڑوانے میں یہ خاتون بھی پوری طرح، جہاں میں نے پہلی خاتون وہ جو جادوگرنی تھی اس کے ساتھ ساتھ جناب یہ خاتون بھی شامل تھی. آج یہ ایک چھوٹے سے کوارٹر میں رہ رہی ہے. اور ساجد صاحب کی جو دوسری فیملی جس میں سے شاید 3-4 بچے ہیں، وہ جناب ایک کلاس میں وہاں بڑی آفیسز کالونی ہے وہاں رہ رہی ہے. ساجد صاحب بھی وہاں رہتے ہیں. وہ ہفتے کے بعد آتے ہیں، کچھ خرچہ دے جاتے ہیں اور کپڑے وغیرہ اس سے دھلوا کر تو یعنی وہ لے جاتے ہیں. اور ساجد صاحب نے رضا بھائی سے کہا ایک دفعہ کہ یہ میں انتظار کر رہا ہوں کہ اب اس میں سے میری 2 بچیاں ہو گئی ہیں، تو ڈیفینیٹلی جب تک یہ بچیاں شادی وغیرہ جس دن ہو جائیں گی میں اس کو تھوڑا مار کے نکال دوں گا، اس وقت تک میں اس کو برداشت کر رہا ہوں کہ اب مجبوری ہے. ورنہ میں اور پچھلے آپ یہ کہہ لیں کہ 17-18 سال سے رضا بھائی نے اس کو کبھی بلایا ہی نہیں. تو اب آپ اس سے زیادہ یعنی عبرت کیا ہو سکتی، کہنے نا برے کماں دا برا نتیجہ ہے کہ جب آپ اپنے ہسبینڈ کی توہین کریں گی، توہین کروائیں گی، تو ایٹ دی اینڈ آف دا ڈے ہوگا. اچھا جی، اس کے بعد اس سے پہلے جو خاتون ہے رضا بھائی کی میسج ہے، وہ یعنی آج کل جس طرح زندگی گزاری وہ ایک علیحدہ ایپیسوڈ ہوگا. لیکن اس وقت جو عبرتناک زندگی وہ یہ گزار رہی ہے کہ دونوں بچے ہیں مہرین اور شہروز، ان کو اصل بات پتہ لگ گئی ہے. کیونکہ وہ جو سونا چوری تھا 14 تولے سونا، آپ کو میں یہ بتا دوں یہاں پہ کہ رضا بھائی کے گھر والوں نے 6 تولے ان کو یعنی شادی بھی جیسے ڈالتے، اور 8 تولہ جو سونا تھا وہ رضا بھائی نے 10 سالوں میں اس عورت کو گفٹ کیا، کہ جب بھی گفٹ کیا آدھا تولہ سے کم نہیں کیا. تو 14 تولے جو سونا تھا وہ اس نے اپنی ماں کے پاس ایز امانتاً رکھوایا تھا. ٹھیک ہے جی، وہ ایک سٹوری ہے. وہ جب رضا بھائی کی اور اس عورت کی سٹوری آئے گی تو میں آپ کو 10 یعنی بتاؤں گا. اور پھر آپ اس عورت کی مکاری آپ دیکھیں گے کہ اس نے کتنی مکاری کے ساتھ لوگوں کو بے وقوف بنایا ہے. ٹھیک ہے، اور یعنی بنانے کی کوشش کی ہے. اور اب یہ ہے جنہیں آپ کہنا نا کہ جھوٹ کدوں تک چھپتا ہے. اس وقت ان سے کچھ ایسی، پھر اس کے بعد جب سپریشن ان کی ہوئی ہے تو اس کے بعد ان سے کچھ ایسے کرتوت ہوئے ہیں سم ٹائم، جب آپ بدراہ ہوتے ہیں تو پھر اللہ بھی آپ کو نہیں دیتا کہ اب یہ کہیں منہ دکھانے کے ویسے قابل نہیں ہے. بار بار گھر ان کو چینج کرنا پڑتا ہے. اب آپ سوچ لیں کہ جو ایسی خواتین ہوتی ہیں جو سپریشن لے لیتی ہیں اور پھر کوشچنز ہوتے ہیں نا کہ آپ کا ہسبینڈ ایک با کردار ہے، آپ کا ہسبینڈ ایک پروڈکٹیو ہے، آپ کا ہسبینڈ ایک ویل آف ہے، محنت کرتا ہے، پیسے کماتا ہے، تو پھر جناب ایک معاملہ کیا ہوتا ہے. اب ان باتوں کا جواب جھوٹ چوتالی. تو یہاں پر میں ایک چھوٹی سی عرض کروں کہ ہماری ایک آفیشیلز ہیں جو ہمارا چینل دیکھتی ہیں، بس میں اتنا کہوں گا، اور جو اس خاتون کو بھی جانتی ہیں. یقیناً یہ رضا بھائی کا میسج تھا ان خاتون، میں تو پرسنلی نہیں جانتا، رضا بھائی جانتے ہیں. انہوں نے ان کے ساتھ کہیں 2000 یعنی جو 7, 8, 9 کا 10 تک کا جو ٹائم تھا، تو وہ شاید اس انسٹیٹیوٹ کی ہیڈ تھیں، کہیں ڈیرہ اسماعیل خان یا اس سائڈ سے آئی تھیں، لاہور سے آئی تھیں. تو ان کے ساتھ کو 2-3 سال انہوں نے کام کیا. تو رضا بھائی کا یہ میسج تھا جی کہ آپ صرف یہ اندازہ لگا لیں کہ جب آپ برانچ میں آئیں تو آپ دیکھیے کہ آپ کے لیے مشکلات تھی وہاں برانچ میں، جیسے پاکستانیوں کا اور پنجابیوں کو خاص طور پہ ہوتا ہے کسی کو اسٹیبل نہیں ہونے دینا. تو لوگوں کا رویہ آپ کے ساتھ کیا تھا، اور اس وقت جو رضا بھائی تھے وہ یعنی کس طرح آپ کے ساتھ انہوں نے سٹینڈ کیا، کس طرح اسکول کے مفاد جو انسٹیٹیوٹ تھا، ادارہ تھا،
ठीक है जी। तो किसी भी बंदे का जो करेक्टर देखना होता है वो मुश्किल हालात में देखा जाता है कि यार ये आदमी किस हद तक लॉयल है। उसके बाद जो मामला, ये मैं उन मैडम से रिक्वेस्ट कर रहा हूँ, रजा भाई की थी रिक्वेस्ट कि मैं ये क्लैरिटी कर दूं कि आप खुद यानी बताइए कि जो ऐसा शख्स जो आपके साथ वो खड़ा हुआ था, ठीक है जी, रजा भाई का ये यानी ऑब्जर्वेशन है कि यकीनन जहां और झूठ 44 प्रोग्राम्स किए गए हैं, तो आप जैसी पर्सनैलिटी भी सोचती है कि भाई कि रजा साहब तो ऐसे नहीं थे, तो ये क्या हुआ। तो उसमें जनाब अगला एपिसोड होगा तो वो सारी चीजें यानी आपके सामने, कुछ चीजें आपके सामने हुई थी, कुछ नेगेटिव चीजें, उनमें भी ये खातून जो थी वो यानी शामिल थी। वो नेक्स्ट एपिसोड में यानी आपको बताया जाएगा। फिर आप उन लोगों के यानी करदार असर करते ना, शक्ल मोमना करतूत यानी काफरा। तो अब जनाब ये खातून के जो दोनों बच्चे हैं, जो बेटी है माशाल्लाह उसकी शादी हो गई है, और वो शादी भी मैं ये समझता हूँ कि उसका एक पूरा यानी जो अगला एपिसोड होगा कि इस खानदान की कोई साख नहीं, ठीक है जी, इनके नजदीक कोई लगने के लिए तैयार नहीं। अब आप ये समझ लें कि वो शादी अल्लाह मियाँ के हुक्म से हुई है। वो मैं पूरा एक जब एपिसोड करूंगा तो आपको एक चीज समझ आ जाएगी कि कुछ चीजें अल्लाह ताला के हाथ में होती हैं, कुछ चीजें ऐसी हैं। रजा भाई एक बाकरदार आदमी जिन्होंने किसी का इस्तेसाल नहीं किया और हमेशा अल्लाह ताला से एक चीज मांगी है, तो अल्लाह ताला ने सुरुखरूप किया। तो उनकी बेटी उनके ना होने के बावजूद एक बहुत आला फैमिली में गई, वहां उसकी शादी हुई। आज जनाब वो पूरी दुनिया घूम रही है, ठीक है जी। रजा भाई का जो बेटा है माशाल्लाह वो लेवल्स में टॉपर है, उसका फ्यूचर भी, और उसके मुकाबले में ये जो सोना चोर खानदान है ये सारे का सारा तबाह बर्बाद, इनकी लड़कियां तबाह बर्बाद, ठीक है जी। अच्छा, मेट्रिकुलेशन और इंटर से ये आगे नहीं जा सके, बाप के होते हुए, सब कुछ होते हुए। तो आप ये चीजें यानी देख सकते हैं कि ये कुछ चीज होती है अल्लाह ताला के हाथ में। खैर एनी में ये बताऊंगा, तो ये खातून जो इस वक्त है अब ट्रांसफरों के चक्कर में है, ज़ाहिर बात है कि लोग क्वेश्चंस पूछते हैं। अब जो बेटा है, ठीक है जी, वो क्वेश्चन पूछता है कि हमारा वालिद तो ऐसा नहीं था, फिर वो इनके करतूत सबके देखता रहता है, ठीक है जी। तो अब जनाब ये खातून कभी उस बच्चे पे टूना जादू कर, कभी किसी पीर को जा, अच्छा जी उन्होंने नाम चेंज हो रहे हैं, ठीक है जी, अच्छा जी फलाने मुर्शद के पास जाया जाए। और वो जो अंदर की गंदगी है, वो जो सोना चोरी और जो अपने हस्बैंड के साथ 2 नंबरी की है, यानी उधर एक्सेप्ट नहीं करना। तो अब जनाब ये है जी कि ये कह रही है कि लाहौर ट्रांसफर ले लो, फलाने पास ही ले लो। तो उसकी वजूहत ये है कि वो जो लोगों के क्वेश्चंस, और वो जो बच्चा है, बेटा जो है, डेफिनेटली वो समझदार है, और वो सब कुछ वो अपने जो उसके नखट्टू मामू हैं उनके भी करतूत देख रहा है, ठीक है जी। वो अपने रजा भाई जो बहुत ज्यादा ग्रूम कर गए हैं माशाल्लाह, नेशनल इंटरनेशनल लेवल पर, यानी उनके प्रोजेक्ट्स चल रहे हैं, उनके इंस्टीट्यूशन चल रहे हैं, ठीक है जी। उनकी फैमिली है, दूसरी फैमिली है, उसमें वो दे आर वेरी मच वेल ऑफ, और बड़ा अच्छा नाम और रिस्पेक्ट। तो डेफिनेटली वो बच्चा जब इस खातून से क्वेश्चन करता है तो एक यानी प्रॉब्लम क्रिएट होती है। खैर इसको हम डिस्कस करेंगे जी। नेक्स्ट जो रजा भाई की स्टोरी होगी उसमें आपको डिटेल से बताएंगे जी। चौथी जो खातून सबसे छोटी जनाब, उसने भी वही टूना जादू, और उनके हस्बैंड भी कोई छोटे से सरकारी मुलाजिम है। तो जनाब इनकी शादी भी तकरीबन 2007-8 के यानी हुई, और उसमें भी इनकी भी सेम कहानी, वो जो एक यानी, और ये जो रजा भाई का सोना चोरी हुआ था उसमें से जो 6 तोले सोना चोरी हुआ था, वो रजा भाई की मिसेज ने, क्योंकि ये फैमिली एक झूठी थी, भूखे नंगे थे, इनके पास कोई चीज नहीं होती थी, तो ये वो एक ही जो रजा भाई वाला सेट था, ये सारी शादियों में डलवा के लोगों को धोखा दे के, तो मकलावा या उसमें जब खातून आती थी तो सोना वापस कर लेनी सन। अच्छा, यहाँ पर हम प्रॉब्लम ये हुई कि ये जो सबसे छोटी थी, जब ये सोना इसको पहनाया गया जैली तरीके के साथ लोगों को धोखा देने के लिए, तो शादी की पहली रात ही इसके हस्बैंड ने वो उठा के अपने लाकर में रख दी। उसे कहते महंगी चीज है। अगले दिन उसने जाके सुबह ही जाके बैंक के लॉकर में रख दिया, और यहां से फिर रजा भाई की फैमिली की जो तबाही है यानी वो शुरू हुई। उससे पहले जो 8 तोले सोना था, वो जो ये 4 नखट्टू थे,
जो उस खातून के भाई थे और इनके घर में ये पड़ा हुआ था, ये थोड़ा थोड़ा निकाल के तो ये खा चुके थे। और वो जो 6 तोले सोना रह गया था जनाब, वो बकौल रजा भाई के कि वो इस खातून को पहनाया गया इसका घर बचाने के लिए, ठीक है जी। और वो जो इस खातून ने इसके बाद सेपरेशन ली रजा भाई से, ये सारा टोपी ड्रामा यानी यहीं से इस मनहूस खातून की वजह से शुरू हुआ। अच्छा, अब इसका अंजाम क्या हुआ जी, आप देखें कि जी इस महरीन की मदर ने जो मिसेज हैं सबका रजा भाई की, इसका घर बचाने के लिए कि चलो जी मैं नौकरी कर रही हूँ, वेल ऑफ हूं, मैं अकेली भी रह रहूंगी, मैं इसका घर बचाऊं, अपना घर तबाह किया, बदनामी ली, बच्चों को बाप से जुदा किया बगैर वजह के। उसका अंजाम ये हुआ है जनाब कि ये जो सबसे छोटी खातून है, इसकी एक बेटी हुई और उसके बाद इसकी औलाद होना बंद हो गई। अब ये फैमिली भी तरह की है जहां इसकी शादी हुई। अब जनाब इसका जो हस्बैंड है उसने भी दूसरी शादी कर ली, उसमें से भी बच्चे हैं। अब वो सिर्फ कपड़े धुलवाने के लिए आता है, जैसे नौकरों के साथ ट्रीट किया जाता है। वो इसको 1 रुपया भी, इसकी एक वाजिबी सी छोटी सी नौकरी है, ये वो नौकरी करती है, ठीक है जी। और उधर ही यानी गवर्नमेंट की छोटी सी नौकरी है, तो वहां इसको छोटा सा क्वार्टर मिला हुआ है, तो ये अपनी बेटी के साथ उसी स्कूल में, गवर्नमेंट स्कूल में बच्ची भी पढ़ रही है, और जो सैलरी वगैरह मिलती है उससे ये घसीट घसीट कर अपनी जिंदगी एक इबरत का निशान बनते हुए, ठीक है जी। अब पहले ईद पे ही अपने भाइयों के घर जाती थी, अब इतना फ्रस्ट्रेशन का शिकार है कि ये बेचारी वहां से निकलती ही नहीं। और जो उसका यानी हस्बैंड है वो जनाब उसका यानी जो ट्रीटमेंट है, आप यकीन कीजिए कि हम घरों में जानवरों के साथ जो ट्रीटमेंट करते हैं वो ज्यादा बेहतर करते हैं। तो इस तरह जनाब ये है कि ये जिस तरह मैंने आपको 4 नखटुओं का इबरतनाक अंजाम बताया था, इसी तरह ये 4 खवातीन अब एड़ियां रगड़ रगड़ कर यानी जिंदगी यानी गुजार रही हैं। अच्छा, ये उस सारी सोना चोरी केस में भी मुलव्वस थी, रजा भाई का घर तबाह करने में मुलव्वस थी। ये 4 उन नखटुओं की जो शादियां हुई हैं, वहां झूठ बोलना और लोगों को गुमराह करना जी कि हमारे भाई ये करते हैं वो करते हैं, कि झूठो झूठ 44 प्रोग्राम के ऊपर जो इन्होंने काम किया, उसमें आप ये देखें कि इनके बच्चे नहीं पढ़ पा रहे। अच्छा, सोसाइटी में इनका ये होता है कि जब ये कहीं यानी निकलने की अच्छा गैदरिंग रिश्तेदारों के विच अभी किसी को बुलाते नहीं है कोई शादी करनी में, ठीक है जी। और सबसे बड़ी बात मजे की है कि महरीन की शादी हुई रजा भाई की बेटी की बड़ी अच्छी फैमिली में, तो महरीन की माँ ने इन 4 नखट्टू जो उनके भाई हैं उनका तारुफ नहीं करवाया महरीन की फैमिली से किसी से। आप ये अंदाजा लगा लें कि ये किस कैटेगरी के लोग हैं। और उसने कहा जी पैंट कोट पा के आए हो, वो कहने लगे साढ़े को तो बड़ी मार के शलवार कमीज है। फिर उन्होंने जनाब उस खातून ने कहीं किराए पे 4 पैंट कोट जो है जनाब वो उनको अरेंज करके दिए, ठीक है जी। और फिर वो जनाब उधर पहन के आए, तो उन्हें कहा कि पौने जी बाय उधर इधर स्टेज वाली साइड पे नहीं आना, ठीक है जी। और उसके साथ यानी आप ये अंदाजा लगा लें कि जो महरीन की जो मदर है महरीन फातिमा की, वो जनाब एक बहुत बड़े इंस्टीट्यूट में मतलब यानी काम करती हैं, ठीक है जी। तो डेफिनेटली उनका एक अच्छी क्लास के लोगों के साथ ताल्लुक है, तो उस यानी उस वजह से जो है वो एक ढोंग भी रचाया हुआ है, ठीक है जी, एक पारसाई का यानी ढोंग भी रचाया हुआ है। तो डेफिनेटली उन्हें पता है कि अगर ये नखट्टू और इनमें से कोई सामने आएगा, एक तो जो उनकी होली है या यानी वो देखते ही इंसान को अंदाजा हो जाता है। तो ये मैं आपको पूरे यकीन के साथ बता रहा हूं कि महरीन फातिमा की मदर ने और शहरोज की मदर ने अपनी बेटी की शादी में इन नखटुओं में से किसी का इंट्रोडक्शन महरीन के ससुरालियों से नहीं करवाया। तो अब आप इससे अंदाजा लगा लें ये किस कमाश के लोग हैं। और अब आप ये देखें कि ये जिंदगी किस तरह, इससे ज्यादा इबरत क्या होगी कि सोसाइटी में आपकी इज्जत नहीं है, ठीक है जी। आप कहीं भी जाते हैं तो आपको क्वेश्चन किया जाता है, फिर आप वहां से भागते हैं। तो जनाब ऐसे है कि बस लास्ट में मैं ये व्लॉग वाइंड अप कर रहा हूँ। ये सारी बातें सुनाने का मकसद ये कि जो हमारी आजकल की लड़कियां हैं, मैंने देखा कि उनमें डाइवोर्स वगैरह का रेशो बहुत ज्यादा है। खवातीन से मेरी एक रिक्वेस्ट है, बच्चियों से, जो बेटियां बच्चियां बहनें मुझे सुन रही हैं, उनसे मेरी एक रिक्वेस्ट है कि हमेशा जब आप शादी कर लेती हैं तो फिर आपका एक कंसर्न सिर्फ अपने हस्बैंड के साथ होता है। याद रखिए, अगर आपका हस्बैंड में कोई हीनियस क्राइम नहीं है कि वो शराब नहीं पीता, वो बदकारी की तरफ नहीं जाता, वो बहुत ज्यादा मार कुटाई नहीं करता, ठीक है जी, वो जालिम नहीं है। अच्छा, अगर वो
نکھٹو نہیں ہے تو ذہن میں رکھیے گا کہ دنیا میں دین کوئی ایسا جو ہے ایشو ہے ہی نہیں، ٹھیک ہے جی، کہ آپ یعنی اپنے ہسبینڈ کے ساتھ یعنی کوئی پھڈا ڈالے. اگر ان میں سے کوئی بیماری ہے تو دین یعنی ان چیزوں کو نیگوشیٹ کیا جا سکتا ہے. تو میری ایک ریکویسٹ ہے یعنی جو ینگ جنریشن ہے کہ اپنی جو آپ کی جو جڑی تھوڑے پیکے نا میکے اس فیملی سے جب آپ نے شادی کر لی ہے تو ان کی انٹرپشن سے دور رہیں. اچھا اگر آپ کے بھائی نکھٹو ہیں تو ان منحوسوں سے دور رہیں، جیسے ان منحوسوں نے اپنی 4 بہنوں کا یعنی گھر تباہ کر دیا، خود تو تباہ و برباد ہوئے ہی ہیں. دوسرا والدین سے میری ایک ریکویسٹ ہے کہ جب بھی آپ اپنی بیٹی کی شادی کرنے لگے ہیں، ہمیشہ میں آج آپ کو ایک گر بتا رہا ہوں اپنی زندگی کا، تو سب سے پہلے آپ یہ دیکھیں کہ اس فیملی میں کتنے ممبرز ہیں، اور اس لڑکی کے جو بھائی ہیں وہ کہیں ان 4 نکھٹوؤں کی طرح نکھٹو تو نہیں ہیں، ویلے تو نہیں ہیں. اگر وہ ویل آف ہیں، ویل ایجوکیٹڈ ہیں اور اپنے ساؤنڈ فوٹڈ ہیں تو پھر آپ اپنی بیٹی کا ہم کر دیتے ہیں نا، اور یہ علی بچہ وہ کام کر لے گا یہ وہ، تو ہمیشہ یہ ذہن میں رکھیں، اصول ڈال لیں کہ جب آپ بیٹی کا رشتہ کرنے لگے ہیں تو آپ جناب پھر یہ دیکھ لیں کہ جس لڑکے کے یعنی آپ اپنے بیٹے کا کرنے لگے ہیں، لڑکی لینے لگے ہیں، تو آپ اس کے بھائیوں کو دیکھیں، اس کے ماں باپ کو دیکھیں اور بھائیوں کو دیکھیں کہ وہ ان 4 نکھٹوؤں کی طرح کہیں ناسور تو نہیں ہے. ٹھیک ہے جی، کیونکہ وہ ناسور ہوں گے تو آپ کا بیٹا کبھی بھی سٹیبل نہیں ہوگا. وہ چوریاں کر کر کے، کیونکہ یہ خواتین جو ہے 4 خواتین، ایک پوائنٹ میں بھول گیا ہوں کہ یہ گھروں سے پیسے چوریاں کر کر کے تو اپنے بھائیوں کو کھلاتی تھیں، منی آرڈر کرتی تھیں، بیچتی تھیں، اور اس کا پھر انجام آپ دیکھ رہے ہیں. تو اس لیے میں کیونکہ نکھٹو ہیں، ان کا جو سلسلہ چل رہا ہے وہ جناب کبھی ایک بہن ٹھگی لا وہ میاں کے پیسے چوری کر رہی ہے. ٹھیک ہے جی، پھر آپ دیکھیں کہ جب ایسے معاملات ہوں تو ایٹ دی اینڈ آف دا ڈے پھر اس چیز کا کیا ہو سکتا ہے. اسی طرح جناب جب آپ اپنی بیٹی کا رشتہ کرنے جا رہے ہیں تو خدا را میں ہاتھ جوڑ کے پیرنٹ سے کہوں گا کہ آپ فوراً ہاں مت کریں. پہلے دیکھیں جیسے اس چنڈال کرم نور نے 4 عورتوں کی زندگی تباہ کی، یہ جھوٹ بول کے جی وہ ساری فیکٹری ہے اسی بڑے ویل آف ہیں، اور لوگ اس فیکٹری کے چکروں میں اس فراڈ جو یہ آج تک جھوٹ بول رہے ہیں، جو فیکٹری خوشی ملک کب کی بیچ چکی ہے جس سے ان کا کوئی تعلق ہی نہیں ہے. ٹھیک ہے جی، اس کی بیس پر انہوں نے کتنی زندگیاں تباہ کر دی. تو میں والدین سے ریکویسٹ کروں گا کہ آپ ہمیشہ کم از کم 1 سال کا یعنی وہ رکھیں، جو ہے وقت رکھیں، دیکھیں اس کا پورا بایو ڈیٹا پتہ کریں، اس لڑکے کا کہاں کام کیا، اگر گورنمنٹ کی جاب ہے اس کا ایٹیٹیوڈ کیا ہے، اچھا فیملی کا ایٹیٹیوڈ کیا، 8-10 دفعہ آئیں جائیں، جلد بازی نہ کریں. اچھا وہ کہیں نہ کہیں آپ کو ایٹیٹیوڈ پتہ لگ جاتا ہے. ٹھیک ہے جی، اکثر لوگ بھی نہیں بتاتے. ٹھیک ہے جی، تو خود آپ نے یہ آبزرو کرنا ہوتا ہے. اور اس کے بعد آپ یہ بھی دیکھ لیں کہ یعنی وہ گھر میں کہیں اور کسی کو نکھٹو تو نہیں بیٹھے تھا، یہ پوائنٹ ضرور دیکھ لیں. اور اس کے بعد جناب 1 سال کے بعد آپ یعنی اس چیز پر جا کر یعنی آپ یعنی سٹیپ لے کے اپنی بیٹی کا رشتہ آپ نے یہاں پہ دینا ہے. ورنہ ایہو جے نکھٹو یعنی آپ کے توڑے مگر پہن گے اور پھر وہ نسلوں کی نسلیں تباہ ہوں گی. جناب یہ آپ نے یہاں پر میں آپ کو ایک حلفاً ایک چیز یہ بتا دوں کہ مجھے رضا بھائی نے کہا کہ آپ نے یہ بات کرنی کہ یہ میں نے جتنی باتیں کی ہیں، ٹھیک ہے جی، بہت ساری چیزیں میرے نوٹس میں، اور مجھے پہلے میں نے حلف لیا تھا رضا بھائی سے کہ بھئی ان میں کوئی مباغلہ آرائی تو نہیں ہے. تو کہتے ہیں شاید میں کوئی بات بھول گیا ہوں گا جو اس سے بھی بری ہوگی، لیکن اس میں کوئی مباغلہ آرائی نہیں ہے. بالکل سچی سٹوری ہے، 100% یعنی سچی سٹوری ہے. ایسے معاملات ہوتے ہیں، اور یہ بتانے کے لیے یعنی مین اس کا جو مقصد ہے آپ کو یعنی سٹوریز یعنی کرنے کا کہ ہم ان چیزوں سے اور ان معاملات سے یعنی بچ سکتے ہیں کہ اگر ہم کیئرفلی دیکھیں. نہیں جی، یہ تھی 4 چنڈال عورتوں، مکار عورتوں کی کہانی اور ان کا انجام، عبرتناک انجام. اور آنے والے دنوں میں یہ اس سے زیادہ عبرتناک انجام ہوگا بقول یعنی رضا بھائی کے. ظاہری گل کہتے نا کہ چنے بیج کے کدی جڑے گنے وہ نہیں ہوتے. ٹھیک ہے جی. اچھا جی، اگلی سٹوری جو ہوگی، اچھا اس میں پھر آپ کو بتاؤں کہ رضا بھائی نے پھر شادی کی، ان کی ایک مسز جو ابھی ہیں، ان کے بچے بھی ہیں ماشاءاللہ. تو ایک سٹوری میں آپ کو یہ بتاؤں گا کہ رضا بھائی کی زندگی میں 2 عورتیں آئیں، ایک یہ چنڈال خاتون اور ایک ان کی جو موجودہ مسز ہیں. آپ ان کی مسز ہیں جناب، ان کا نام ہے بلندی. نام کچھ اور ہے ان کا لیکن بلندی.
ठीक है जी, आप ये ज़हन में रखें। फिर मैं आपको बताऊंगा कि एक बात अजीब औरत क्या होती है, हलाल के लुकमे पर पलने वाली खातून क्या होती है, और एक औरत होती है जो आपका सब कुछ जहन्नम बना देती है, और एक औरत है जिसके पैरों के नीचे खुदा ने जन्नत रखी है, वो सोसाइटी में कैसे एहतराम लेती है। ये खातून जो जहां वो लानते ले रही हैं, ये महरीन की जो मदर है और रजा की साहब का बीवी, उसके मुकाबले में ये बुलंदी जो बहुत छोटी एज में जिम्मेदारियां जिसने उठाई, और आज मैं ये समझता हूँ कि अल्लाह ताला इतनी इज्जत, मैं अक्सर उनको कहता हूँ कि अल्लाह ताला इतनी इज्जत यानी हर इंसान को दे। तो जब अगली जो स्टोरी होगी सोना चोर खानदान की, यानी मैं वाइंड अप करूंगा, ये सिलसिला वाइंड अप होगा, वो आखिरी स्टोरी होगी जनाब रजा भाई और उनकी जो चंडाल बीवी है, और उनका जो रिलेशन 10-11 साल रहा है, उस दौरान क्या हुआ, बहुत सारे वाकयात हुए। अच्छा, मेरे बहुत सारे मेहरबान हैं और रजा भाई के मेहरबान खास तौर पे, उनके 2 ऑफिशियल्स भी हैं जो ये प्रोग्राम देखते हैं, उनको असल सूरत हाल नहीं पता। तो जो अगली एपिसोड आएगी जी, उसमें आपको वो सारा पता, जो कुछ वाकयात नेगेटिव कुछ आपके सामने हुई है, आपको पता लगेगा कि इस खातून का वहां गलीज किरदार क्या था, और मौसमियत का लबादा ओढ़े हुई है, यानी इस खातून ने किस तरह जहां अपना सुकून बर्बाद किया, 2 बच्चों को यतीम किया, अपने 4 नकट्टू भाई और अपनी चंडाल जो मदर थी, यानी जादूगर थी, चंडाल का मतलब होता है जादूगर, और किस तरह इन्होंने यानी सोसाइटी में गंदगी फैलाई। अल्लाह ताला पूरी दुनिया पर, पाकिस्तान पर, बच्चे बच्चे बिलबुटी पर अपना करम करे। इंशाल्लाह अगले व्लॉग में फिर मिलेंगे, तब तक के लिए इजाजत।